मैक्स इब्रार भी जुड़े हुए हैं कि मुसलमानों अभी भी बात है, बेदार हो जाओ मुसलमानों अभी भी बात कि मुसलमानों अभी भी बात है, बेदार हो जाओ मुसलमानों अभी भी बात मुसलमानों अभी भी बात मुसलमानों अभी भी बात है, बेदार हो जाओ नहीं तो फिर तबाही के लिए तैयार हो जाओ, नहीं तो फिर तबाही के लिए तैयार हो जाओ, नहीं तो फिर तबाही के। फयाद भाई साहब जुड़े हुए हैं, मेरे बड़े भाई, आप सुन रहे हैं और जावेद साहब कब से सुन रहे हैं, मैं चाहता हूं कि सुने आप। एमडी सफियान साहब, आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आप सुन रहे हैं। मैं मतलब फिर से पढ़ता हूं कि मुसलमानों अभी भी बात है, बेदार हो जाओ मुसलमानों अभी भी बात मुसलमानों अभी भी बात मुसलमानों अभी भी बात है, बेदार हो जाओ नहीं तो फिर तबाही के लिए तैयार हो जाओ, नहीं तो फिर तबाही के लिए तैयार हो जाओ, नहीं तो फिर तबाही के। और एक शेर पढ़ता हूं कि इमामत फिर पलट आए, ये दुनिया मुक़्तदी होगी, इमामत फिर पलट आए, इमामत फिर पलट आए, इमामत फिर पलट आएगी, दुनिया मुक़्तदी होगी, अगर आपस में तुम सब मुत्तहिद एक बार हो जाओ, अगर आपस में तुम सब मुत्तहिद एक बार हो जाओ, अगर आपस में तुम सब इमामत फिर पलट आएगी, दुनिया मुक़्तदी होगी, अगर आपस में तुम सब मुत्तहिद एक बार हो जाओ, अगर आपस में तुम सब। और एक शेर पढ़ता हूँ, प्यारा शेर कि बनाओ खुद को ए लोगो अमीरे हमदा की सूरत, बनाओ खुद को ए लोगो, बनाओ खुद को ए लोगो,
بناؤ خود کو اے لوگو امیرے حمزہ کی صورت پیو جام شہادت خلد کے حقدار ہو جاؤ پیو جام شہادت خلد کے حقدار ہو جاؤ پیو جام شہادت. اور ایک پیارا شعر پڑھ رہا ہوں کہ بہر صورت کسی معصوم پر تم ظلم مت کرنا بہر صورت کسی معصوم پر تم ظلم مت کرنا بہر صورت کسی معصوم بہر صورت کسی بہر صورت کسی معصوم پر تم ظلم مت کرنا مگر جب وقت آ جائے تو پھر تلوار بن جاؤ مگر جب وقت آ جائے تو پھر تلوار بن جاؤ مگر جب وقت آ جائے. اور ایک شعر پڑھتا ہوں کہ اگر تم سر بلندی چاہتے ہو دونوں عالم میں اگر تم سر بلندی اگر تم سر بلندی اگر تم سر بلندی چاہتے ہو دونوں عالم میں امام الانبیاء کے عشق میں سرشار ہو جاؤ امام الانبیاء کے عشق میں سرشار ہو جاؤ امام الانبیاء کے. آخری شعر پڑھتا ہوں بہت پیارا شعر سنیے گا کہ تمہیں برباد کرنے کو تبھی ہے مستعد فہم تمہیں برباد کرنے کو تبھی ہے مستعد فہم تمہیں برباد کرنے کو تمہیں برباد کرنے کو سبھی ہے متعد فاہم تحفظ کے لیے اپنے چلو تیار ہو جاؤ تحفظ کے لیے اپنے چلو تیار ہو جاؤ تحفظ کے لیے اپنے. مسلمانوں ابھی بھی مسلمانوں ابھی بھی وقت ہے بیدار ہو جاؤ نہیں تو پھر تباہی کے لیے تیار ہو جاؤ نہیں تو پھر تباہی کے لیے تیار ہو جاؤ.